अस्सलाम वालेकुम, बोल न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद। मैं हूँ आपके साथ रमशा साचेत। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का आगाज करेंगे आम खबर से। ये तफरका सियासत का वक्त नहीं है, इत्तेहाद और इत्तेफाक के साथ दहशत गर्दी के नासूर से निपटना है। इस चैलेंज का इत्तेफाक इत्तेहाद से मुकाबला करेंगे तो फिर सियासत भी हो जाएगी। वज़ीर आज़म की अमन अमान से मुतालिक इजलास में गुफ्तगू। कहा, माजी की फाश गलतियों की वजह से जवान खून देकर अजाला कर रहे हैं। पूरे यकीन से कह सकता हूँ कि हम फतहयाब होंगे। शहबाज शरीफ ने कहा, परसों कल्लात में इंतहाई अंदोनाक वाक़या पेश आया। लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज के एहलकार जो अपने खून का नजराना पेश कर रहे हैं, पूरी कौम इनको, शहीदों को, गाजियों को सलाम करती है। पाकिस्तान और बलूचिस्तान और केपी के इंशाअल्लाह अमन का गहवारा बनेंगे, जो कि एक लाजमी शर्त है पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के सफ़र के लिए। कि ये तफरके का वक्त नहीं है, ये सियासत का वक्त नहीं है। हम सियासत कर लेंगे, लेकिन आज कौम के ऊपर जो एक बड़ा चैलेंज है, उसको हम सब इत्तेफाक इत्तेहाद के साथ उसका मुकाबला कर लें, मुल्क में अमन कायम कर लें, तो फिर सियासत भी होगी और फिर इंशाअल्लाह सियासी मैदान सजेंगे। बदकिस्मती ये है कि माजी की फाश बाज गलतियों की बना पर आज हमारे बहादुर नौजवान कौम के सपूत उनको अपना दोबारा खून देकर उन गलतियों का अजाला कर रहे हैं। कि इंशाअल्लाह हम मिलकर हम फतहयाब होंगे, पाकिस्तान सुरखरू होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की CMH कोयटा आमद। बलूचिस्तान में दहशत गर्दों से मुकाबले के दौरान जख्मी होने वाले जवानों की आदत की। वज़ीर आज़म ने मुल्क की खातिर कुर्बानी के जज्बे को सराहा। कहा, आप सब कौम के हीरोज़ हैं। मुझ समेत पूरी कौम को आप और अहले खाना मुकाबले के दौरान जख्मी होने वाले जवानों की आदत की। वज़ीर आज़म ने मुल्क की खातिर कुर्बानी के जज्बे को सराहा। कहा, आप सब कौम के हीरोज़ हैं। मुझ समेत पूरी कौम को आप और अहले खाना के जज्बे पर फ़ख्र है। जब तक कौम का तहफ़्फ़ुज़ ऐसे बहादुर जवानों के सुपुर्द है, दुश्मन पाकिस्तान को मैली आंख से नहीं देख सकता। कौम दहशत गर्दी के खात्मे के लिए पाक फौज के शाना बशाना खड़ी है। बानी PTI का खत, PTI का पॉलिसी शिफ्ट नहीं। बानी ने आर्मी चीफ को बतौर साबिक वज़ीर आज़म खत लिखा है। बानी ने खत में फौज और अवाम के दरमियान फासले की वजूहात बयान की है। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि बानी ने कहा कि फौज और अवाम में खलीज नहीं बढ़ना चाहिए। बानी ने सिपह सलार से पॉलिसीज पर नजरसानी की दरख्वास्त की है। शब्द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नहीं है, लेकिन खान साहब ने जो लेटर लिखा है वो यही कह रहे हैं कि मैं साबिक वज़ीर आज़म की हैसियत से कि कुछ वजूहात ऐसे हैं जिसकी वजह से इस्टेब्लिशमेंट और अवाम के दरमियान खलीज बढ़ रहा है, ये किसी सूरत नहीं होना चाहिए। ये वजूहात मैं बयान करना चाहता हूँ कि इनकी जो पॉलिसी रीजंस है, इस पे आप नज़रसानी करें और इनको ख़त्म करें। इसलिए खान साहब ने लेटर लिखा। इंशाअल्लाह ताला वो लेटर जो लिखा है वो आज आपके सामने आ भी जाएगा। आज खान साहब ने 9 जर्नलिस्ट खड़े थे जेल में, उन सबको रिपीट करवाया वन आफ्टर अदर। जिस तरीके से इलेक्शन हो गए, जिस तरीके से 26वीं तरमीम पास हुआ, जिस तरीके से 26वीं तरमीम इम्प्लीमेंट हो रहा है, तो इसी सूरत हाल के पेश नज़र खान साहब ने लेटर लिखा है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याह्या आफरीदी ने जजेस की ट्रांसफ़र को आइन के तहत अच्छा इकदाम करार दे दिया। इस्लामाबाद में प्रेस एसोसिएशन की तकरीब हल बर्दारी से खिताब किया। कहा कि मैं क्यों जजेस ट्रांसफ़र पर राज़ी हुआ। जजेस की ट्रांसफ़र आइन के तहत हुई। एक बलोची बोलने वाला जज आया और सिंधी बोलने वाला जज आया। विफाक पूरे मुल्क अकाई है। आर्टिकल 200 के तहत अच्छा इकदाम है। मज़ीद जजेस भी दीगर सूबों से आने चाहिए। मजीद बोले कि इस्लामाबाद विफाक की अलामत है, विफाक पूरे मुल्क का है। आर्टिकल 200 के तहत ये अच्छा इकदाम है। जजेस के दरमियान तहफ़्फ़ुज़ात से मुताल्लिक़ सवाल पर चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि कोशिश कर भी रहा हूँ और मजीद भी करूँगा। तमाम जजेस से गपशप लगाऊँगा। चीफ जस्टिस पाकिस्तान हूँ, वक्त लगेगा, सब कुछ ठीक हो जाएगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक के यहाँ फैसले। दूसरे सूबों से आए 3 जजेस के बाद सीनियरिटी लिस्ट तब्दील कर दी गई है। जस्टिस सरफराज टोगर सीनियर जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट बन गए हैं। जस्टिस मोहसिन अख्तर क़यानी सीनियरिटी लिस्ट पर दूसरे नंबर पर चल गए, जबकि जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब तीसरे और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी सीनियरिटी लिस्ट में चौथे नंबर पर आ गए हैं। आपको अपडेट करें, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक के अहम फैसले। दूसरे सूबों से आए 3 जजेस के बाद सीनियरिटी लिस्ट तब्दील कर दी गई। जस्टिस सरफराज टोगर सीनियर जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट बन गए हैं। जस्टिस मोहसिन अख्तर क़यानी सीनियरिटी लिस्ट पर दूसरे नंबर पर चले गए हैं।
اسلام آباد ہائی کورٹ میں ٹرانسفر ہونے والے جج جسٹس سرفراز ڈوگر کا کمرہ عدالت پہنچنے پر شاندار استقبال۔ وکلاء اور صحافیوں کی جانب سے نئے تعینات جج سرفراز ڈوگر کو گلدستے پیش کیے گئے۔ پروسیکیوٹر جنرل، ایڈیشنل اٹارنی جنرل اور لا افسران نے گلدستے پیش کیے۔ جسٹس سرفراز ڈوگر کمرہ عدالت میں وکلاء اور صحافیوں سے گھل مل گئے۔ جسٹس سرفراز ڈوگر نے تمام وکلاء اور لا افسران کا شکریہ بھی ادا کیا۔ مذاکرات سے بھاگنے والے شدید فرسٹریشن کا شکار ہیں۔ عمر ایوب کی گیدڑ بھپکیاں اس بات کا ثبوت ہیں کہ وہ اپنا ذہنی توازن کھو چکے ہیں۔ نون لیگی رہنما طلال چودھری کا پی ٹی آئی رہنما عمر ایوب کے بیان پر رد عمل۔ مزید کہا کہ وزیر اعظم کے بارے میں عمر ایوب کا نوحہ بڑا دلزور ہے۔ مرشد حال مقیم اڈیالہ سے پوچھ لیں کہ مذاکرات سے راہ فرار اختیار کر کے آپ کا کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں۔ آپ یوم سیاہ منائیں یا احتجاج کریں، اب عوام آپ سے چھٹکارے کے لیے یوم نجات منائیں گے۔ سربراہ جے یو آئی مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کہ کشمیری کی ہمت ہے انتخابات میں مودی کی جماعت کو شکست دی۔ ہمارا کردار صرف ایک بیان دینے تک ہے۔ افغانستان کی صورتحال ہمارے سامنے ہے۔ کتنی تعداد میں لوگ افغانستان سے یہاں آ کر کارروائیاں کرتے ہیں۔ منی لانڈرنگ ہمارے بزرگ سیاستدان ملوث ہیں، نشانہ مدارس ہیں۔ مودی جیسا حکمران جو مسلم کش ہے، مسلم دشمن ہے، اس نے کشمیر کے اندر جو منصوبہ بندی کی، ان کی ہمت کو سلام ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں الیکشن ہوئے اور مودی کی جماعت کو عوام نے، مسلمانوں نے وہاں شکست دے دی، کشمیروں نے شکست دے دی۔ اس میں ہمارا کیا کردار ہے؟ ہمیں ذرا اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے۔ صرف ایک بیان دینے تک افغانستان سے افغانی آتے ہیں اور پاکستان میں کارروائی کرتے ہیں، اور کیا وہ افغانستان وہاں پر امارت اسلامیہ کی اجازت سے آ رہے ہوں گے؟ اور رہی بات کہ منی لانڈرنگ کو کنٹرول کرنا ہے، ہمارے پاکستان کے بزرگ سیاستدان اور بڑے سیاستدان اس جرم میں ملوث نہیں ہیں۔ الزامات ہمارے سیاستدانوں پہ، مقدمات ہمارے سیاستدانوں کے خلاف منی لانڈرنگ کے، اور نشانہ مدرسہ۔ سندھ کابینہ نے ایگریکلچر انکم ٹیکس بل کی منظوری دے دی ہے۔ سندھ ریونیو بورڈ نے زرعی شعبے پر ٹیکس سے متعلق تفصیلات جاری کر دی ہے، جس کے مطابق سالانہ 6 لاکھ زرعی آمدن انکم ٹیکس سے مستثنی ہوگی۔ 6 سے 12 لاکھ آمدن پر 15% ٹیکس لگے گا، جبکہ 16 تا 22 لاکھ آمدن پر 30% ٹیکس ادا کرنا ہوگا، اور 1,70,000 فکس وصولی کی جائے گی۔ 32 سے 56 لاکھ آمدن پر 40% ٹیکس اور 6,50,000 فکس وصولی کی جائے گی، جبکہ 56 لاکھ سے زائد سالانہ آمدن پر 45% ٹیکس لاگو ہوگا اور 16,10,000 فکس وصولی کی جائے گی۔ بتائیں گے ICC چیمپئنز ٹرافی کے پاکستان میں ہونے والے میچز کے فزیکل ٹکٹس کی فروخت شروع ہو گئی ہے۔ شائقین کرکٹ ٹکٹس خریدنے کے لیے پہنچ رہے ہیں۔ 23 فروری کو دبئی میں پاک بھارت ٹاکرے کے ٹکٹس کی آن لائن فروخت کا بھی آغاز ہو گیا۔ ICC چیمپئنز ٹرافی کا میلہ 19 فروری سے پاکستان میں سجے گا۔ میچز کے فزیکل ٹکٹس کی فروخت شروع۔ پاک بھارت ٹاکرے کے آن لائن ٹکٹس بھی دستیاب۔ پاکستان میں ہونے والے 10 میچز کے ٹکٹس کی آن لائن فروخت کے بعد فزیکل ٹکٹس بھی ملنا شروع۔ ٹکٹس کوریئر کمپنی کے مقرر کردہ آؤٹ لیٹس پر دستیاب۔ شائقین کرکٹ قطاروں میں لگ کر ٹکٹس خرید رہے ہیں۔ ٹکٹس کی قیمت 1,000 روپے سے 25,000 روپے رکھی گئی ہے۔ دوسری جانب پاک بھارت ہائی وولٹیج ٹاکرے کے ٹکٹس کی آن لائن فروخت کا بھی آغاز ہو گیا۔ روایتی حریف 23 فروری کو دبئی میں ٹکرائیں گے۔ شائقین دبئی میں پاک بھارت میچ سمیت بھارت کے بقیہ 2 گروپ میچز اور پہلے سیمی فائنل کے ٹکٹس آن لائن بک کروا سکتے ہیں۔ ICC کے مطابق ٹکٹ کی کم سے کم قیمت 125 درہم رکھی گئی ہے۔ چیمپئنز ٹرافی 19 فروری سے 9 مارچ تک کھیلی جائے گی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ bonews.com۔ دیکھتے رہیے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔